तो आपको खुद जायज़ा लेना है। मैं वही देख रहा हूँ जो आप देख रहे हैं, तो मैं आपको क्या असेसमेंट दे सकता हूँ? आप तो खुद कश्मीरी हैं, तो आपका जायज़ा मेरे जायज़े से ज़्यादा अच्छा होगा। लेकिन जैसे मैं, क्योंकि मेरा तजुर्बा है यहाँ स्टेट में काम करने का, तो सिचुएशन इज़ नॉट हेल्थी। देखिए अब ये ऐसा मामला है जिसमें जो बहुत पेचीदा मामला है और इसका कोई आसान जवाब नहीं है। क्या मैं देखता हूँ कि इधर हालात में सुधार हुआ है? हाँ, एक लिहाज से यहाँ तशद्दुद कम हो गया है। तो एक आप चीफ मिनिस्टर रखने की क्या ज़रूरत है अगर कुछ इख्तियारात हैं ही नहीं। I'm joined by Wajahat Habibullah, the former Chief Information Commissioner. Wajahat Habibullah has been the witness of difficult times in Jammu and Kashmir. You worked very closely with the then governor, and that time the situation was very difficult. How do you see Jammu and Kashmir shaping up now, post 2019, after the abrogation of Article 370? देखिए अब ये ऐसा मामला है जिसमें जो बहुत पेचीदा मामला है और इसका कोई आसान जवाब नहीं है। क्या मैं देखता हूँ कि इधर हालात में सुधार हुआ है? हाँ, एक लिहाज से यहाँ तशद्दुद कम हो गया है, यकीनन। क्या मैं देखता हूँ कि यहाँ तरक्की हुई है? नहीं, तरक्की मुझे नज़र नहीं आती। हालांकि तरक्याती काम कहे जाते हैं कि बहुत हुए हैं, लेकिन उनको किस हद तक लोगों का, जनता को, आवाम को फ़ायदा पहुँचा ये देखने में नहीं आता। यहाँ की जो हालात हैं, यहाँ के लोग खुश हैं, खुश मिजाज हैं। खुश मिजाज तो हमेशा कश्मीरी रहे हैं, लेकिन मैं मुकाबला करता हूँ उन दिनों से जब मैं पहले यहाँ था, 70s, और वो डेकेड जो था, 69 में मैं आया था और 82 में यहाँ से गया था। वो डेकेड जो था, मुश्किलात बहुत सी उस वक्त भी, कि उस वक्त दो जंगों से रिकवर हो, 3 जंगों से। एक तो वो जो कबायली इन्वेजर था, 65 की जंग हुई थी, फिर 71 की जंग हुई थी। उस वक्त ये स्टेट उस वक्त से उससे रिकवर हो रहा था। लेकिन आज भी मैं ये नहीं पा रहा हूँ कि जितनी खुशी थी लोगों में उस वक्त, वो मुझे आज देखने में नहीं आती। जो रवादारी थी उनकी, जो उस वक्त यहाँ के मुसलमान सरदार पंडित, जो यकजहती थी उनमें, अब वो कश्मीर थे वो सब एक हो जाते थे। हमें समझते कि ये कोई बाहर का आ गया नेबरू, लेकिन वो बात नहीं रही। और मेरे ख्याल में एक संस्कृति, एक सखावत की परीक्षा, जिसका टेस्ट जो है, कि उसमें आपस में जो लोग हैं, उस माहौल में, उस माशरे के आपस में रहने वाले लोग, उनका एक दूसरे के साथ रिश्ता क्या है, वो सबसे बड़ा इम्तिहान है एक सखावत का। और वो बदकिस्मती से अब वो नहीं रहा जो मैंने देखा। For an administrator like Chief Secretary, how difficult it is for him to work between two power corridors? Like, you have Lieutenant Governor, you have the Chief Minister, who himself says that he's not that powerful in a situation like now. जो अंदर ये जो यूनियन टेरिटरीज का ये माहौल है, जैसे मुझे इसका तजुर्बा दिल्ली में भी रहा है। आपको याद है, एक मेरे हम जुल्फ हैं जो नजीब जंग है, वो वहाँ के LG थे, और मेरे एक दोस्त जो मुकाबला भी मैंने काफ़ी किया, केजरीवाल वहाँ के चीफ मिनिस्टर थे। दिल्ली के चाणक्य उसके तो वो हो नहीं सकता, क्योंकि ये जो इसका एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर है वो इट इज़ फ्लॉड। तो एक आप चीफ मिनिस्टर रखने की क्या ज़रूरत है अगर कुछ इख्तियारात हैं ही नहीं, और जवाबदेह वो है, ये कैसे हो सकता है? ये स्ट्रक्चर गलत है, और इसमें इसी वजह से ये जो स्ट्रक्चर है ये कोई ठीक स्ट्रक्चर है ही नहीं। और यहाँ उनको या तो यूनियन टेरिटरी पूरा बनाए और यहाँ एक एडमिनिस्ट्रेटर लगाए, जैसे मैं था लखनऊ, और काम चले, या LG लगाए। लेकिन वहाँ आप ये प्रिटेंड करना चाहते हैं कि नहीं डेमोक्रेसी भी है, जब डेमोक्रेसी है नहीं तो इसका क्या मतलब हुआ? यहाँ हल ये है, सबसे पहले हल ये है कि यहाँ वापस रियासत जो स्टेट हुड है वो वापस दें, फिर उसके बाद आगे बात बढ़ाएं कि 370 किस हद तक आएगा, नहीं आएगा। वो यहाँ की जो लीडरशिप, पॉलिटिकल लीडरशिप है, 370 लाया गया क्यों? कश्मीर की जो मांग थी एट द टाइम ऑफ एक्सेशन,
کشمیر کی جو مانگ تھی تھرو اٹس لیڈر، اٹس الیکٹڈ لیڈر شیخ عبداللہ، ان کی مانگ تھی، تو اس کے رد عمل میں یہ آیا گیا. لہٰذا اٹ واز ان دی انٹرسٹ آف کشمیری پیپل، کشمیر پارٹ آف انڈیا. اب اگر اس کو بدلنا تھا تو ظاہر ہے کہ کشمیر کے لوگوں سے، اور اس میں پروویژن بھی یہی تھا کہ کشمیر کے لوگوں سے مشورہ کرنے کے بعد کیجیے. مشورہ کرنے کون سی مشکل کی بات ہے؟ یہاں الیکشن ہے، الیکٹڈ باڈی ہے، الیکشن لڑیے، بات کیجیے، اور پھر طے کر لیجیے کیا ہونا. آرٹیکل 370 آؤٹ آف ڈیٹ ہو گیا تھا، وہ تو ہر ایک جانتا تھا. اب اس کے آگے کیا آنا ہے؟ اب ہمارے پاس پنچایتی راج وغیرہ کیا وہ جواب ہے؟ جہاں کے لوگ سمجھیں گے کہ نہیں وہ جواب نہیں، کچھ اور جواب ہے، تو بات کیجیے. What is your personal stand on the Article 370? I've told you, Article 370 was made a part of the Constitution of India, not because I asked for it, but the people of Kashmir asked for it. اور اسی میں اس میں پروویژن بھی تھا کہ اگر اس میں ترمیم لایا جائے گا تو وہ ان کے جہاں کی الیکٹڈ اسمبلی کے ساتھ، جیسے انہوں نے کہا تھا کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی کے ساتھ، لیکن دیٹ ہیز بین ہیلڈ بائی دا کورٹ کہ الیکٹڈ اسمبلی میں لوٹ نہیں ہوتا، الیکٹڈ اسمبلی کے ساتھ مشورہ کرنے کے بعد ہی ہو گیا. یہ نہیں ہوا بالکل. You have been advocating for the restoration of statehood to the Jammu and Kashmir, and do you see CM's work not being that effective on the ground because of this fact? اس کا جائزہ کیسے کر سکتا ہے؟ یہ تو آپ کو انہیں سے پوچھنا پڑے گا، چیف منسٹر سے ہی پوچھنا پڑے گا، یا ان سے گورنمنٹ آف انڈیا میں جو اس کے ساتھ کام کر رہے ہیں. میں تو اب ریٹائرڈ ہوں، میں کئی سالوں سے ریٹائرڈ ہوں، تو میرا اس میں کوئی ہاتھ ہے. Ujjat Sahab, you have been a very vital part of the minority affairs. So how do you see minorities now in the country? یہ ایک پورا نیا ایشو جو آپ نے اٹھایا ہے، اینڈ اٹس اے ویری میجر ایشو. اس کے ساتھ میں انوالو بھی ہوں. ابھی میں آسام ہو کے آیا ہوں، اور وہاں جو میں نے حالات دیکھے وہ کوائٹ شاکنگ. ناٹ اونلی مائنورٹی، دس از اے کویسچن آف میجورٹیرینزم. وہاں جو قبائلی وغیرہ ہے، ٹرائبلس ہے آسام کے، ان کی زمین چھینی لی جا رہی ہے وداؤٹ ریکورس ٹو لیگل. اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ کیونکہ یہ شیڈول 6 آف دا کانسٹیٹیوشن، یہ جو ٹرائبل زمین ہے یہ کسی فرد کی زمین نہیں ہے لیکن یہ کمیونٹی کی زمین ہے. تو وہاں کی سرکار یہ اسٹینڈ دے رہی ہے کمیونٹی کی زمین کا مطلب یہ کہ یہ سرکار کی زمین ہے، لہٰذا سرکار جس کو دینا چاہے دے دے. یہ کوئی طریقہ ہے؟ تو اس قسم کی چیزیں ہو رہی ہیں جو کہ لیکن نیگیٹو بات جو دیکھنا آسان ہے. دیر از اے پازیٹیو پارٹ. دا پازیٹیو پارٹ از کہ انڈیا از ڈیموکریسی، اور ہم جیسے لوگ بول سکتے ہیں. ہمیں ہماری کوئی سنے یا نہ سنے، لیکن کم سے کم مجھے موقع دیا ہے کہ لوگ سنیں. One important faction has almost vanished from the political scenario of Jammu and Kashmir. That is Hurriyat. Most of the political parties have been banned. The separatist political parties. You talked about the democracy. How do you see that dissent being silenced, or maybe for that matter, government of India claiming that we have now restored peace in Jammu and Kashmir? آپ کو کوئی جائزہ لینا ہے، میں وہی دیکھ رہا ہوں جو آپ دیکھ رہے ہیں، تو میں آپ کو کیا سچ دے سکتا. آپ تو خود کشمیری ہیں، تو آپ کا جائزہ میرے جائزے سے زیادہ اچھا ہوگا. لیکن جیسے میں، کیونکہ میرا تجربہ ہے یہاں اسٹیٹ میں کام کرنے کا، تو سچویشن از ناٹ ہیلتھی. Any memory that you have taken from Kashmir when you came here in late 70s? I came here in the early 70s. Through the 70s I served here. بہت سے میموریز ہیں، میں کیا ریکاؤنٹ کرنا شروع کر دوں. میں وزٹ ٹو گریز، اس وقت گریز میں سڑکیں ہی نہیں تھیں، ڈاور تک سڑکیں تھیں، ہمیں گھوڑے سے بیٹھ کے دلیر وادی پورا طے کر دیا. اتنی خوبصورت تھی. میں گھڑ سواری خوب کرتا تھا، اور بارہمولہ میں میری پوسٹنگ تھی، تو وہاں آفیسرس کے ساتھ بہت سارے ایسے تھے وہ سرو انڈر مائی فادر، کیونکہ میرے فادر وہ نیشنل ڈیفینس اکیڈمی جو خرق واسطے میں بنی ہے میرے والد صاحب نے بنائی تھی، تو ان کے ساتھ بہت سارے افسر تھے کچھ سرو وتھ ہم انڈر ہم، تو ان کے ساتھ بہت اچھا رہا. تو ماحول بڑا اچھا تھا، اور ہمیشہ تھرو آؤٹ مائی کیریئر ہے فوج کے ساتھ میرا رشتہ جو تھا بہت ہی ایک نزدیک کا رشتہ رہا، مشکلات کے زمانے میں بھی اور آسانی کے زمانے میں. Lastly, sir, what is Kashmir for Wajat Habibullah? How do you place Kashmir in your life? اب یہ بات تو شاید کشمیری
पसंद नहीं करेंगे। लेकिन वो जो हाउ डू आई फेस कश्मीर इन माय लाइफ, मेरे किताब का टाइटल है ओह अच्छा, माय कश्मीर, ये कश्मीर मेरा है। ये कश्मीर मेरा है। तो आप शायद ये बात पसंद नहीं जी बिल्कुल बिल्कुल, आप तो बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपके साथ गुफ्तगू हुई